बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेट्रो वन न्यूज़ देखने वाले तमाम ही नाज़रीन कराम को सबसे पहले आपके अपने मेज़बान अदनान खान की जानिब से दिल की अता गहराइयों से बेहद खुशामदीद और उसके साथ साथ अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करते हैं नाज़रीन कराम आप तमाम लोग खैर आफियत से होंगे और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह आज हम लोगों ने अपने तमाम मुसलमानों ने 22 रोज़ों की जो है वो मुकम्मल इख्तियारात के साथ अपनी तकमील जो है मुकम्मल फरमाई और साथ ही साथ ज़ाहिर सी बात है तीसरे अशरे का ये जो दूसरा हमने रोज़ा इख्तियार किया था आज इंशाल्लाह हम उसकी तीसरी सहरी यानी कि 23वीं सहरी बाकायदा इख्तियार करेंगे अब से कुछ ही घंटों के बाद। और ज़ाहिर सी बात है जहन्नुम से आग का ये जो तीसरा अशरा है हमारा, इससे तमाम तर मुसलमान भरपूर तरीके से अपनी इबादत में इजाफ़ा करके साथ साथ एहतिकाफ़ इख्तियार करके और जो हमारी जो तमाम रोज़मर्रा के मामूल होते हैं उसमें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के काम आकर हम कोशिश कर रहे हैं कि परवरदिगार की खुसूसी इनायत और खुसूसी रहमत हम उसकी हसूल को मुमकिन बना सकें। साथ ही साथ यहाँ पर हम चूँकि अपनी बज़्म रमज़ान नशियात का बाकायदा आगाज़ कर रहे हैं तो सबसे पहले अपने स्पॉन्सर्स का बहुत ज़्यादा शुक्रिया अदा करना चाहेंगे, जिसमें सर फहरिस्त GFS बिल्डर्स एंड डेवलपर्स, बिलाल क्लासिक रेजिडेंसी, सैयद मोहम्मद अली साहब का, और साथ ही साथ नाज़रीन कराम आप तमाम नाज़रीन का भी बहुत बहुत शुक्रिया जो कि हमारी बज़्म रमज़ान ट्रांसमिशन को बेहद पसंद फरमा रहे हैं। साथ ही साथ आप लोग अपना रिस्पांस करते हैं, व्हाट्सएप करते हैं, मैसेजेस करते हैं, उसके थ्रू भी हमें बहुत ज़्यादा आप लोगों की सजेशंस मौसूल हो रही होती है, उसके लिए भी आप तमाम नाज़रीन का बेहद शुक्रिया। और साथ ही साथ नाज़रीन कराम जैसा कि आप लोग जानते ही हैं कि हमारे साथ यहाँ पर GFS बिल्डर्स एंड डेवलपर्स के रोज़ाना की मामूल के मुताबिक आज फिर मैंने स्पेशल गेस्ट भी इनवाइट किए हैं। साथ ही साथ सबसे पहले मैं यहाँ पर रोज़मर्रा के मामूल के मुताबिक हमारे क़िबला अल्लामा सैयद अली रज़ा रिज़वी साहब से आपकी मुलाकात करवाता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। कैसे अल्लामा साहब, खैरियत से हैं? और ज़ाहिर सी बात है तीसरा अशरा शुरू हो चुका है और बहुत सारे आज मौज़ूआत हैं जिन पे मेरे माइंड सेट में बातें हैं, मैं चाहूँगा उससे सवाल पूछना आपसे। लेकिन नाज़रीन कराम पहले से आपका मुकम्मल इंट्रोडक्शन हो जाए, उसके बाद मैं मज़ीद यहाँ पर गुफ्तगू आगे बढ़ाऊँगा। और आज एक बहुत ही स्पेशल गेस्ट ने हमें ज्वाइन किया है जो कि GFS बिल्डर्स एंड डेवलपर्स के अभी रिसेंटली डीलर बने हैं और माशाल्लाह से इनकी पास्ट में बहुत ज़्यादा खिदमात रही हैं और बहुत अच्छे अंदाज में जो है ये अपनी डीलरशिप जो है वो सर अंजाम देते हैं। तो आइए आपकी मुलाकात करवाते हैं हमारे मोहतरम जनाब तारिक वफ़ा साहब से जो कि वफ़ा बिल्डर्स से बिलोंग करते हैं। अस्सलाम वालेकुम तारिक भाई। कैसे, खैरियत से तारिक भाई? अल्हम्दुलिल्लाह। रोज़े कैसे गुजरे आपके? अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र है मालिक। माशाल्लाह माशाल्लाह। और ज़ाहिर सी बात है अभी आपने हालिया दिनों GFS बिल्डर्स एंड डेवलपर्स बिलाल क्लासिक का जो हमारा अजीम और आलीशान प्रोजेक्ट है उसमें आपने ज्वाइनिंग दी है, तो वो एक्सपीरियंस कैसा आपका रहा मैं बाद में आपसे पूछूंगा थोड़ी देर के बाद। और नाज़रीन साथ ही साथ हमारे साथ यहाँ पर एक मरतबा फिर आप लोग के इक़रार के बाद हमारे बहुत ही ऑनरेबल गेस्ट और मेरे बिल्कुल बड़े भाई जैसे GFS बिल्डर्स एंड डेवलपर्स के बिलाल क्लासिक और बिलाल हाइट्स और सोलर विला के बहुत ही बेहतरीन न सिर्फ शख्सियत हैं बल्कि साथ साथ प्रॉपर्टी एडवाइज़र भी हैं। तो आपकी मुलाकात करवाते हैं एक मरतबा फिर बुरहान अली भाई से। अस्सलाम वालेकुम बुरहान भाई। वालेकुम अस्सलाम। कैसे, खैर आफियत? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह बुरहान भाई आज तो आप भी बड़ा चमकते होंगे। थैंक यू माशाल्लाह। चूँकि ईद की तैयारियां भी करीब हैं तो यकीनन शॉपिंग वॉपिंग भी आपने इख्तियार कर ही ली होगी। हाँ सर, बस अब शॉपिंग का ही टाइम है क्योंकि आखिरी अशरा है। हाँ, तो इसमें तो शॉपिंग ही होती है, बहुत गहमा गहमी लगी हुई है। जी अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। तो नाज़रीन कराम यहाँ पर आखिरी पैनलिस्ट से आपका तारुफ करवाई दिए देता हूँ। आज के हमारे यहाँ पर बहुत ही ज़बरदस्त नात हुआ भी हैं, उसके अलावा हमारे बज़्म रमज़ान नशियात के बाकायदा कोऑर्डिनेटर भी हैं तलहा रहमान कादरी साहब से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे आप, खैरियत से हैं? अल्लाह का शुक्र है। रोज़े कैसे गुजर रहे हैं आपके? माशाल्लाह अच्छे गुजर रहे हैं, चले बेहतरीन। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर किबला आपकी तरफ बढ़ना चाहूँगा चूँकि जाहिर सी बात है अभी मेरे पास बहुत सारे व्हाट्सएप आए हुए थे जिसमें बहुत सारी हमारी ऐसी फैमिलीज़ हैं जो कि ये जानना चाहेंगी इल्मी रोशनी में कि ये जो तलाक़ की शरह जो बढ़ती जा रही है दिन ब दिन, ये जो सूरत हाल है, चूँकि जाहिर सी बात है महंगाई भी अपने उरूज पर है, पेट्रोल के रेट्स भी बढ़े हैं, साथ ही साथ दीगर जो खुर्दनोश की अशिया है वो भी अवामुल नास की दस्तरस में नहीं रही है, तो ये भी एक वजह बन रही होगी। और आपस में जो है ना इत्तफाक़ी का होना और दीगर मसाइल जो दरपेश आ जाते हैं उसकी बदौलत भी बहुत सारी तलाक़ें जो हैं वो हो जाती हैं अनफॉर्चुनेटली। तो आप क्या कहना चाहेंगे दीन की रोशनी में और अपने इल्मी मालूमाती ज़ख़ीरे के मुताबिक आप क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, पहले जो आपने वजह बयान करी कि महंगाई, तेल के बढ़ गए, राशन बढ़ गए, क्या ये सारी चीज़ें सिर्फ शौहर के लिए बढ़ती हैं या लड़की घर वालों के लिए भी बढ़ती हैं? सबके लिए बढ़ती हैं, लाजमी सी बात। ठीक है ना। अगर वो महंगा पेट्रोल अगर शौहर खरीदा वही उसके वालिदैन खरीदेंगे, उसके बहन भाई खरीदेंगे, तो ये तो कोई बहाना नहीं है कि जनाब वो महंगाई की वजह से तेल के रेट बढ़ गए और जो खुदनोश बढ़ गई, ये बढ़ गई, वो बढ़ गई और इसलिए हमारी ज़हनी हमांगी नहीं हो रही। बिल्कुल। लेकिन सबसे पहले एक बात समझने की है, वो ये है कि परवरदिगार आलम ने सबसे आसान जो चीज़ रखी है वो निकाह को रखा है, सबसे आसान। बेशक। और जो सबसे मुश्किल चीज़ रखी है वो तलाक को रखा है।
ہمارے معاشرے کا المیہ یہ ہے کہ ہم نے جس چیز کو پروردگار نے آسان کیا تو اس کو ہم نے انتہائی مشکل کر دیا ہے. اگر آج آپ شادی کرنے جائیں تو جناب وہ مہندی ہے، مائیوں ہے، وہ اتنے لاکھوں کا خرچہ ہے، پھر بارات ہے، بارات کے بعد ولیمہ ہے، یعنی آپ لاکھوں کروڑ روپے کے اندر آ جاتے ہیں. بالکل قرض دار ہو جاتے ہاں ہیں. قرض دار ہو جاتے ہیں. اس کی وجہ قرض دار ہونے کی اصل وجہ یہ ہوتی ہے کہ ہم اپنی حیثیت سے زیادہ دکھانے کی کوشش کرتے ہیں. صحیح بات ہے. اچھا وہ جو سارا پیسہ ہم لگا رہتے ہیں وہ کسی کام کا نہیں ہوتا. آپ لاکھوں روپے کا بینکوٹ کر لیں، لاکھوں روپے کا کھانا کر لیں، اچھا ہوگا کیا؟ لوگ کھائیں گے بہت مزے کا کھانا تھا، آپ چلے گئے. آپ کتنے عرصے تک قرضے میں دبے رہے، کتنا آپ نے اپنی چیزوں کو بیچا. یہ سب اس لوگوں کو اس بات کو کوئی غرض نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہے نا. اور طلاق کو جتنا پروردگار نے مشکل کیا تھا ہمارے اتنی ہی آسان ہو گئی ہے. لیکن دیکھیں عالم اسلام میں دو بڑے فرقے ہیں. ایک ہے اہل سنت، برادران اہل سنت، ایک ہے فقہ جعفریہ. بالکل. اچھا طلاق میں ہمارے اندر اہل سنت، برادران اہل سنت میں بہت بڑا اختلاف ہے. ٹھیک ہے نا. ہمارے یہاں فقہ جعفریہ میں طلاق اتنی آسان نہیں جتنی لوگ سمجھتے ہیں، کیونکہ ہمارے یہاں 3 طلاقیں ایک ساتھ ہوتی ہی نہیں ہیں. اچھا ایکسیپٹیبل ہی نہیں ہے. نہیں ہوتی ہیں. ان کی شرائط ہیں. نمبر 1 کہ مرد جو طلاق دے رہا ہے وہ غصے وغیرہ میں نہیں دے گا، جنون کی کیفیت میں اس کی طلاق قابل قبول نہیں ہے. اچھا ٹھیک ہے. پھر 2 عادل گواہ ہونا شرط ہے. 2 عادل گواہوں کے سامنے وہ طلاق دے. صحیح. عربی کے اندر طلاق دے. نمبر 3 عورت حالت پاکیزگی کے اندر ہو. اچھا 3 شرائط ہیں. اچھا اگر وہ دے بھی دے گا تو کیا وہ 3 طلاقیں ایک ساتھ ہو جائیں گی؟ جی نہیں. فقہ جعفریہ کے اندر 3 طلاقیں ایک ساتھ نہیں ہوتی. اگر وہ 100 دفعہ بھی کہہ دے گا وہ ایک ہی شمار ہوگی. اچھا اب آ جائیں برادران اہل سنت کی طرف. برادران اہل سنت کے اندر کم و بیش جو میرے علم میں 5 جو ہے نا فقہ رائج ہیں. 4 تو جو وہ ہے کہ جو امام ابو حنیفہ ہے، امام مالک ہیں، امام شافعی ہیں اور امام احمد ابن حنبل ہیں. یہ 4 وہ ہیں کہ جن کے مقلدین ہیں. ٹھیک ہے. 4 یہ ہو گئے. 5واں ہے غیر مقلد، جو برادران اہل حدیث ہیں. وہ کسی کی تقلید، امام کی تقلید نہیں کرتے. وہ کہتے ہیں جو حدیث سے ہمیں ملے گا ہم لے لیں گے. اچھا خود اہل سنت کے اندر امام ابو حنیفہ کے نزدیک یہ مسئلہ موجود ہے کہ 3 طلاقیں بیک وقت ہو جاتی ہیں. اچھا جی صرف امام ابو حنیفہ کے نزدیک. صحیح ٹھیک صحیح. ہے نا. باقی جو 3 امام، امام شافعی کو، امام مالک ہو گئے، امام احمد ابن حنبل ہو گئے، ان کے ماننے والے پاکستان میں نہیں ہیں، اس لیے لوگوں کو پتہ نہیں ہے. اچھا برادران اہل حدیث موجود ہیں، ان کے یہاں بھی 3 طلاقیں بیک وقت نہیں ہوتی ہیں. اچھا جب بیک وقت ہوں گی نہیں تو آپ کو یہ مسئلہ آئے گا ہی نہیں. اور ہمارے یہاں فقہ جعفریہ میں جو شوہر اگر غصے میں طلاق دے رہا ہے قابل قبول ہی نہیں ہے. اچھا اہل سنت میں ہوتا ہے کیا کہ وہ اگر وہ ان کے یہاں مسئلہ یہ ہے کہ اگر شوہر غصے میں طلاق دے دے، ویسے بھی دے دے، کچھ بھی کر دے، یا کسی نے طلاق لکھ دیا اس پہ سائن بھی کر دے، وہ قابل قبول ہو جاتی ہے. اچھا 3 طلاقوں کے اندر کا مسئلہ یہ آتا ہے کہ پھر شوہر بہت آزاد ہو جاتا ہے اور پھر خاتون پھنس جاتی ہے. اچھا اس کی وجہ ہے کہ جب 3 طلاقیں ہو گئی ہیں تو اب اس کو واپس آنے کے لیے اس کو حلالے کی طرف جانا پڑے گا. بڑا سنگین مسئلہ ہے یہ. بالکل بالکل ایسے ہی ہے. اور کوئی بھی خاتون حلالے کے لیے تیار نہیں ہوتی. اچھا حلالہ جو ہے وہ اس طریقے سے نہیں ہوگا کہ آپ نے کسی کی جگہ گئے، کسی مسجد گئے، مدرسے گئے، آپ نے 1-2 لاکھ روپے ہاتھ میں دیے کہ جناب یہ مجھ سے غلطی ہو گئی ہے، میں نے طلاق دی تھی، 3 طلاقیں دینی تھی، اب یہ تم پیسے پکڑو 2 لاکھ روپے اور میری بیوی کو ہاتھ نہیں لگانا بھیا. یہ بھی بڑے معاملات ہیں. ہاں یہ اس چیز کے لیتا ہے کہ بھائی میں ابھی تو لوں گا اور آدھے گھنٹے بعد آپ کو میں طلاق دے دوں گا بغیر ہاتھ لگائے آپ کو. صحیح. یہ بھی حلالہ جائز ہی نہیں ہے. کسی کو آپ پیسے دیں اس بات کی کہ جناب وہ حلالہ کرے اور پیسے دے اور بات معاملہ نہیں. حلالے کا معاملہ یہ ہوتا ہے کہ خود برادران اہل سنت میں کہ آپ شوہر شادی کرے گا اس خاتون سے اور وہ تمام جو ازواجی تعلقات وہ قائم کرے گا. پھر اس کے بعد اس کی مرضی ہے کہ وہ اپنی زوجہ کو چھوڑے یا نہ چھوڑے. صحیح. آپ اس کو بائی فورس نہیں کر سکتے، نہ آپ اس کو پریشرائز کر سکتے، نہ آپ اس کو کوئی لالچ دے سکتے ہیں آپ کہ بھائی میرے تو غلطی ہو گئی تھی. اچھا فقہ جعفریہ میں ہوتا ہے کہ جب 3 طلاقیں نہیں ہوتی ہیں، جی جی، 1 طلاق ہو گئی، اب خاتون اپنے گھر چلی گئی. اگر دوران عدت میاں بیوی دونوں کو عقل آ گئی یہ ہم نے کیا کر دیا تو وہ رجوع کر سکتے ہیں. صحیح. دوران عدت اگر مثال کے طور پر عدت بھی گزر گئی، 1 طلاق ہوئی ہے، اس لیے اس کو حلالے کی طرف جانا ہی نہیں پڑے گا.
وہ دوبارہ نکاح کر کے اپنی زوجیت میں لا سکتا ہے اسی وقت؟ نہیں نہیں، عدت گزر گئی نا، عدت تو گزر گئی، ہاں اب پیریڈ عدت گزر جانے کے بعد عورت جو آزاد ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے، اب عورت چاہے اپنے سابقہ شوہر سے دوبارہ شادی کرے یا کسی اور سے شادی کرے، وہ اس کے اپنے اختیار میں ہے. صحیح. لیکن ان دونوں کو عقل آ جاتی ہے کہ نہیں بھائی ہمارے بچے بیچ میں ہیں، یہ تو ہم لوگ جذبات میں کسی طریقے سے لوگوں کے بہکاوے میں آ کے طلاق کر لی تھی اور عدت بھی گزر گئی، اب وہ دوبارہ اپنے شوہر سے شادی کر سکتی ہے کیونکہ ایک طلاق واقعہ ہوئی ہے. صحیح. اسی طرح اگر دوبارہ وہ غلطی کرتا ہے، چھوڑ دیتا ہے، جب تک 3 طلاقیں مکمل نہیں ہوں گی. دیکھیں عقد کے معنی کیا ہیں؟ عقد کے معنی ہوتے ہیں گرہ لگانے کے. طلاق اس گرہ کو کھول دیتی ہے، صحیح نا. مثال پہ یہ تسبیح اس میں نے گرہ لگا دی، ٹھیک ہے، اب طلاق کا مطلب اس گرہ کو کھول دینا، میں نے کھول دیا. جب ایک دفعہ یہ گرہ کھل چکی ہے تو دوبارہ گرہ کیسے کھل سکتی ہے؟ جب تک دوبارہ گرہ نہ باندھی جائے. بالکل ایسا ہی ہے، بالکل ایسا ہی نا. آپ نے ایک دفعہ طلاق دے دی، جب آپ نے طلاق دینے کے بعد اس کو زوجیت سے نکال دیا تو آپ دوبارہ طلاق کیسے دے سکتے ہیں اس کو؟ آپ کی زوجیت میں ہی نہیں ہے. زوجیت میں آئے گی تو آپ دوسری طلاق دو گے نا. بالکل. یا تو آپ عدت میں اس کو واپس لے کر آئیں یا عدت کے بعد آپ دوبارہ نکاح کریں. اور یہ ہمارے فقہ جعفری الحمدللہ طلاقوں کا ریشو بالکل مائنر ہے نہ ہونے کے بعد، کیونکہ اس کی وجہ یہ کہ ہمارے یہاں زیادہ تر جو عربی صیغے میں جاری کرنا ہوتا ہے طلاق کو، وہ علماء کرام ہی جاری کرتے ہیں. اور ہمارے علماء اتنا اس کو پینڈنگ میں لے کے جاتے ہیں کہ دونوں میاں بیوی کو عقل آ جاتی ہے کہ ہم نے کرنا کیا ہے اب. کیونکہ بعض دفعہ انسان جذبات میں ہوتا ہے، لوگوں کے بہکاوے میں ہوتا ہے کہ نہیں بھائی بس ہمارا سب ابھی ختم کر دیں، بس ابھی ختم کر دیں. ایسا نہیں ہوتا ہمارے یہاں. ہمارے یہاں علماء کرام ان کو ٹائم دیتے ہیں، ان کو پہلے سمجھاتے ہیں، بجھاتے ہیں، ان کے گھر کو بڑوں کو بلاتے ہیں، پھر ان کو ٹائم پیریڈ 1 مہینہ 2 مہینہ 3 مہینہ دیتے ہیں تاکہ 3 مہینے میں آپ کے جذبات ٹھنڈے ہو جائیں گے. پھر آپ کو اپنے بچوں کا بھی خیال آئے گا. ٹھیک ہے، جب انسان غصے میں ہوتا ہے نا پھر تو کہتا ہے بس ابھی سب کچھ کر دیں بس. ایسا ہی ہے. جب انسان کا غصہ ٹھنڈا ہوتا ہے اور حقیقت حال کو دیکھنا شروع کرتا ہے تو پھر وہ کہتا ہے کہ نہیں بھائی جہاں ہوں میں وہی صحیح ہے، میری یہی زوجہ صحیح ہے. بالکل ایسے ہی. اور قبلہ نے ماشاءاللہ بہت اچھے پہلوؤں کو اجاگر کیا اور ہماری معلومات میں بہترین انداز میں اضافہ کیا. ناظرین کرام، اس بات کا ہمیں خود ساختہ طور پر بھی خیال رکھنا چاہیے، علماء کرام سے رجوع کرنا چاہیے، مفتیان کرام سے رجوع کرنا چاہیے، جنہیں صحیح طور پہ دین کی معلومات ہو. ان سے اپنی اصلاح کرنے کے لیے کوئی راستہ جو ہے اس کا جو ہے جائزہ لینا چاہیے تاکہ بآسانی طور پہ ہم اپنی زندگی گزار سکیں اپنے پیاروں کے ساتھ اور اپنے چاہنے والوں کے ساتھ. تو برہان بھائی، جیسا کہ آپ نے ماشاءاللہ قبلہ کی یہاں پر گفتگو سماعت کی، تو آپ کیا کہنا چاہیں گے جس طرح موجودہ صورتحال ہے اور آپ ماشاءاللہ پراپرٹی ایڈوائزر ہیں، آپ کے پاس بھی بہت سارے کلائنٹس جیسے آتے ہوں گے جو طرح طرح کے معاملات میں الجھے ہوئے ہوتے ہوں گے، تو آپ انہیں کس طرح سے ٹیکل کرتے ہیں؟ اور ساتھ میں اگر اس طرح کی کوئی صورتحال ہو جاتی ہے، جیسے کوئی خاتون ہیں وہ بکنگ کروانا چاہتی ہیں بلال کلاسک کے پروجیکٹ میں، اور جو صاحب ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ بھئی ہمارا جو ہے وہ معاملہ معاوضے کا وہ اس طرح سے ہم ادا نہیں کر سکتے، تو ان کا جو بجٹ نہیں بن پا رہا ہوتا، تو آپ انہیں کس طرح سے مینٹلی طور پہ اور ایک اچھا ان کو بجٹ بنا کے دیتے ہیں جس سے آسانی کے ساتھ آپ کے ساتھ اپنا ریلیشن بنا سکیں؟ سر دیکھیں، ہم جو ہمارا ایک شیڈول ہوتا ہے کمپنی کا 4 سال یا 5 سال کا، اگر آپ کے پاس بجٹ نہیں بن رہا تو ہم اس کو 2 ایئرس میں ڈیوائڈ کر دیتے ہیں. اس 5 سال کو ہم ڈبل بجٹ پہ لے جاتے ہیں، ایک آسان انسٹالمنٹ کا بنا دیتے ہیں اور پھر جو لاسٹ والا ہوتا ہے اس کو ہم ایڈجسٹ کر دیتے ہیں بقیہ رقم میں، تو وہ آسان ہو جاتا ہے. اس کو کہتے ہیں ہم ڈیول شیڈول کہتے ہیں. ہم ڈیول شیڈول، تو ہم وہ ڈیول شیڈول دے دیتے ہیں بنا کر، تو یہ سامنے والا افورڈ بھی کر سکتا ہے اور ایزی ہو کر وہ چلا لیتا ہے. صحیح. اور ناظرین کرام، اسی کے ساتھ بزم رمضان کے وقفے کا وقت ہوا جاتا ہے. جب وقفے سے لوٹیں گے تو مزید بزم کو آگے بڑھائیں گے. مرتبہ پھر بزم رمضان دیکھنے والے تمام ناظرین کرام کو خوش آمدید کرتے ہیں. اور ناظرین کرام، جیسا کہ وقفے پہ جانے سے پہلے ہم یہاں پر گفتگو آپ تمام ناظرین تک پیش کرنے میں کامیابی سے گامزن تھے. ماشاءاللہ سے قبلہ علامہ صاحب نے بھی بہت اچھی گفتگو فرمائی، ہماری رہنمائی فرمائی. ساتھ ہی ساتھ برہان بھائی ہمارے ساتھ موجود تھے، طارق وفا صاحب موجود تھے، اور یہاں پر چونکہ طلحہ بھی موجود ہیں. اور آج چونکہ ماشاءاللہ سے شب جمعہ بھی ہے، جمعرات کی رات ہے اور شب لگ چکی ہے جمعے کی، اور ممکنہ طور پہ شاید آج جو ہے وہ الوداعی جمعہ بھی ہو سکتا ہے.
تو بہر کیف یہ تو ایک توقعات ہی ہو سکتی ہیں. 29 روزے ہوتے ہیں یا 30 روزے, اس کی مناسبت سے ہی یہ ڈیسیجن ہم لے سکیں گے, چونکہ جو رویت ہلال کمیٹی جب چاند دیکھنے کے لیے بیٹھے گی تو دیکھتے ہیں کہ کیا نتیجہ نکلتا ہے. تو اچھی امید ہمیں بحال رکھنی چاہیے. امید ہے کہ 30 روزے مکمل ہو جائیں گے اس مرتبہ انشاءاللہ. تو طلحہ میں چاہوں گا کہ آپ ماشاءاللہ سے آج چونکہ آپ نے دیکھا سارا معاملہ, اعتکاف کا بھی سلسلہ چل رہا ہے, تو آج آپ کون سی نعت شریف ہمیں پڑھ کے سنانے والے ہیں؟ ناظرین سماعت کریں. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ. خوش نصیبی نے میرا ساتھ دیا بچپن سے, میرے ہونٹوں پہ ہے آقا کی ثنا بچپن سے, میرے ہونٹوں پہ ہے آقا کی ثنا بچپن سے. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ. جام الفت کا پلا دو یا رسول, اپنا دیوانہ بنا دو یا رسول, میری قسمت کو جگا دو یا رسول, ایک جھلک اپنی دکھا دو یا رسول. عمر بھر تیری ثنا خوانی کروں, عمر بھر تیری ثنا خوانی کروں, ہر رکاوٹ کو ہٹا دو یا رسول, ہر رکاوٹ کو ہٹا دو یا رسول, ہر رکاوٹ کو ہٹا دو یا رسول, ہر رکاوٹ کو ہٹا دو یا رسول. بخش دے گا ہر خطا میری خدا, بخش دے گا ہر خطا میری خدا. تم ذرا لب کو ہلا دو یا رسول, تم ذرا لب کو ہلا دو یا رسول. اور کر نہیں سکتا ثنا تیری رضا. عدنان بھائی لکھ رہے ہیں, اعلیٰ حضرت فرما رہے ہیں کہ کر نہیں سکتا ثنا تیری رضا, مجھ کو افسانہ بنا دو یا رسول, مجھ کو افسانہ بنا دو یا رسول. خواب میں تشریف لا کر ایک بار, خواب میں تشریف لا کر ایک بار, دید کا شربت پلا دو یا رسول, دید کا شربت پلا دو یا رسول, دید کا شربت پلا دو یا رسول, دید کا شربت پلا دو یا رسول. سبحان اللہ. تو ناظرین کرام, اسی کے ساتھ جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہی ہیں کہ ماشاءاللہ سے طلحہ نے تو بہت اچھے طرز کو اختیار کرتے ہوئے بہت اچھی نعت شریف ہم تمام سماعتوں تک, تمام ناظرین تک منتقل کروائی. اس کے لیے جزاک اللہ خیر, طلحہ سلامت رہیں. اور ساتھ ہی ساتھ ناظرین کرام, جی ایف ایس بلڈرز اینڈ ڈیولپرز آپ لوگوں کے لیے فخریہ پیشکش یکم رمضان سے لے کر عید کی چاند رات تک جو ہے آپ کو دے رہا ہے. اور وہ دے رہا ہے کہ آپ اپنے جی ایف ایس بلڈرز اینڈ ڈیولپرز بلال کلاسک کے عظیم اور عالی شان پروجیکٹ میں اپنی بکنگز کروا سکتے ہیں.
3 लाख रुपए की एडवांस बुकिंग के बाद माहाना एक साथ सिर्फ 15,000 रुपये है और 3 प्लॉट्स की आपको बुकिंग के बाद दिए जाएंगे स्मार्टफोन्स, जबकि आप 5 प्लॉट्स की बुकिंग पर हासिल कर सकेंगे ब्रांड न्यू 70 सीसी मोटरसाइकिल्स। और इसी सवाल को मैं कंटिन्यू करवाने के लिए तारिक वफा साहब की तरफ पढ़ूंगा। तारिक भाई माशाल्लाह, पहले तो आप ये बताइए कि आप GFS बिल्डर्स एंड डेवलपर्स के बिलाल क्लास की रेजिडेंसी की बज़्म रमज़ान की ये जो गर्मा गर्म मेट्रो 1 न्यूज़ के प्लेटफॉर्म पर बैठकर चाय पी रहे हैं, ये किसका जायका कैसा लगा आपको? इसका जायका बिल्कुल उसी तरह क्लासिक जायका है जिस तरह से सब बिलाल प्रोजेक्ट क्लासिक क्लासिक है। का क्या कहना है, बेहतरीन, ज़बरदस्त, आपने एक फ़िक्रे में मुकम्मल कर दिया। और साथ ही साथ ये भी बताइए कि जिस तरह से माशाल्लाह से हम लोग जो है एडवांस बुकिंग के बाद ना सिर्फ पोजीशन दे रहे हैं, साथ ही साथ हम जो है वो स्मार्टफोन्स भी दे रहे हैं 3 प्लॉट्स की बुकिंग के साथ। तो आप इसमें माशाल्लाह आपका भी बहुत अहम किरदार है, उसके लिए भी हम आपके बहुत थैंकफुल हैं। साथ साथ 5 प्लॉट्स की बुकिंग के बाद 70 सीसी मोटरसाइकिल्स दी जा रही हैं, तो क्या कहना चाहेंगे इस हवाले से आप? देखिए, आज के महंगाई के दौर में सबसे बड़ा जो किसी शख्स का ख्वाब होता है कि अपना घर हो जाए, उसी को मद्देनज़र रखते हुए हमने ये लिमिटेड बजट में आवाम की रिलीफ के लिए ये पैकेज निकाला है कि आप प्लॉट की बुकिंग भी करवाएं और इनाम भी हासिल करें। क्या बात है। तो आज के दौर में अगर आप एक बाइक की कीमत देख ले तो वो भी अच्छी खासी हो जाती है। तो अगर कोई शख्स 5 प्लॉट कराता है बुकिंग पे तो उसको एक समझ लें कि 20% बुकिंग का तो उसको हाथों हाथ वापस मिल जाता है। तो ये सबसे बड़ी उसका एक रिलीफ मिल जाता है आवाम को। बुरहान भाई इसमें कुछ ऐड करना चाहेंगे, एडिशनल कुछ बात आप सर तारिक भाई ने बहुत, आपने बताया ना कि लिमिटेड अल्फाज में सब कुछ बता दिया। हाँ बिल्कुल। तो जैसे तारिक भाई ने कहा कि देखिए ख्वाब होता है अपने घर का। अच्छा, GFS की खूबियों में से बहुत सारी खूबियां हैं, अगर हम बयान करेंगे तो शायद हमारा टाइम शॉर्ट हो जाएगा। बिल्कुल। घर तो बनता है लेकिन घर को सजाना भी पड़ता है। अच्छा, वो भी आपको पैकेज मिल रहा है। अच्छा जी, वो भी पैकेज मिल रहा है। वो किस तरह से मिल रहा है वो मैं आपको बताता हूँ। जी जी प्लीज। लेकिन प्लॉटिंग तो हमारे हैं 80, 100 और 120 गज के। जी जी। इसके अलावा GFS जो आपको अपार्टमेंट भी दे रहा है, 2 बेड लाउंज, 1 बेड लाउंज, 2 बेड DD, इस तरह से अपार्टमेंट भी दे रहा है। सही। अच्छा, फिर आपको तमाम फैसिलिटीज वो दे रहा है जो एमिनिटीज कहलाती है, बिल्कुल उसी के अंदर मौजूद है। ठीक है। और रेट जब आप कंपेयर करेंगे तो मैं समझता हूँ शायद आप सोचेंगे नहीं फिर फैसला करने में। जी हाँ। यानी कि कामयाबी, बुरहान भाई अगर जी मैं हाँ। ना गलत बयान करूं तो बिल्कुल कामयाबी खुद शोर कुछ और मचाएगी। मचाती है। तारिक भाई माशाल्लाह, आप जो है वो कहाँ पर डीलिंग्स वगैरह करते हैं, आपका कहाँ पर ऑफिस है? बहुत सारे नाजरीन हैं आपसे कांटेक्ट करना चाहेंगे तो किस तरह से आपसे रब्ता होगा? और एडवांस बुकिंग जैसा मैंने बताया 3 लाख रुपए है, तो आप अगर मिसाल के तौर पर बज़्म रमज़ान की तोहफ़ा अगर कोई आ जाता है आपके पास तो आप उसको मजीद क्या डिस्काउंट देंगे? हम अगर कोई आ जाता है, अगर वो कहता है कि मेरे पास 3 लाख नहीं है 2 लाख है, तो हम उसको प्री प्लान कर देंगे, उसको पोस्टपोन कर देंगे, उसकी किस्तों में एडजस्टमेंट कर लेंगे, उसकी थोड़ी बढ़ा देंगे किस्त आगे फ्यूचर वाली किस्तों में, तो हम 2 लाख में भी उसकी बुकिंग कर लेंगे। क्या बात है बुरहान भाई, ये भी एक बेस्ट अपॉर्चुनिटी है तमाम नाजरीन के लिए। और साथ ही साथ नाजरीन कराम, बुरहान अली भाई जो हैं ये माशाल्लाह बहुत ही डायनेमिक पर्सन हैं और इनकी पर्सनैलिटी के बहुत सारे जो है वो जाविये हैं। तो मैं चाहूँगा बुरहान भाई इस हवाले से भी आपसे थोड़ा सा मालूमात का हुसूल मुमकिन बनाना, चूँकि आप माशाल्लाह शोबिस से भी वाबस्ता रहे हैं एक अरसा दराज से और उसमें भी आपकी बड़ी फ़नी खिदमात हैं। तो आप थोड़ा सा अपना बताइए एक्सपीरियंस के प्रॉपर्टी एडवाइज़र की हैसियत से प्रॉपर्टी एंड मार्केटिंग के अंदर कितने साल हो गए आपको अपनी शमूलियत इख्तियार किए हुए, और GFS फैमिली का हिस्सा बने हुए आपको कितने बरस हो चुके हैं माशाल्लाह? सर देखें, GFS फैमिली का हिस्सा बने हुए तो मुझे तकरीबन 20 साल हो गए। 20 साल माशाल्लाह। 20 साल हो गए अल्हम्दुलिल्लाह। और प्रॉपर काम करते हुए मुझे 6 साल हो गए। सही जी। फिलहाल और बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा और काम बहुत अच्छा है। अगर आप लॉयल होकर काम करें ना किसी भी फील्ड में तो अल्लाह ताला फिर आपकी मेहनत रायगा नहीं जाने देता। नहीं जाने देता है। बेशक। आपकी लगन, मेहनत, आपकी नियत, और अल्लाह ज़रूर कामयाब करता है। और अल्हम्दुलिल्लाह हमें कामयाब किया रब ने। यानी कि आपकी कामयाबी ने खुद शोर मचाया। बिल्कुल लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह। शोबिस से भी चूंकि आपकी वाबस्तगी रही है एक अरसा दराज से, तो उस हवाले से भी मैं चाहूँगा थोड़ा सा बताइए कि वो तजुर्बा कैसा रहा आपका? वो तजुर्बा भी अच्छा था। देखें, एक टाइम पीरियड होता है, वो वक्त कुछ और था। लोग अफोर्ड करते थे, म्यूज़िक को लाइक करते थे। अब वो लाइफ इतनी टफ हो गई है, इतनी बिजी हो गई है
कि अब शो बीस की तरफ लोग बहुत ही कम जाते हैं, उस तरह रुझान नहीं है, वो आपके नहीं कहने का है मकसद रुझान, नहीं। लेकिन बुरहान भाई, बहर कैफ फिर भी कहीं ना कहीं ये सिलसिला है, लोग चाहते हैं मेंटली तौर पे रिलीफ हासिल करना, थोड़ा सा मेंटली स्ट्रेस को अपनी रिलीज देना, तो उस हवाले से थोड़ा बहुत लोग एंटरटेनमेंट भी चाहते हैं। जिस तरह आप मुस्कुराते हुए प्रॉपर्टी एडवाइजर के हिस्से से आप बहुत सारे क्लाइंट्स जैसे आते होंगे, ये भी मैं चाहूँगा नाजरीन, ये भी थोड़ा सा वाकया कोट हो जाए कि इस तरह के बहुत सारे क्लाइंट्स आपके पास आते होंगे जो कि मेंटली स्ट्रेस लेकर आते होंगे, तो आपके ऊपर अचानक आकर वो जो है अलग तरीके से आप पे इम्पैक्ट उनका होता होगा, तो आप उन्हें किस तरह से टैकल करते हैं फिर? सर देखिए, जो उसका सवाल होता है उसी तरह से हम तामुल से उसको जवाब देते हैं, उसको सेटिस्फाई करते हैं। सही। अब उसकी मर्जी है कि उसने बुकिंग लेनी है या नहीं लेनी है। हमारा जो काम है हम वो करेंगे, और अल्हम्दुलिल्लाह अपनी सीट पे बैठ के हम अपना काम करते हैं, और ये अल्लाह का बड़ा करम है, 100 में से 90% लोग ये समझ ले मेक श्योर करके जाते हैं फाइल, माशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये सर आपकी डीलिंग का भी तो कमांड जी एंड हाँ, बिल्कुल। कंट्रोल है, आपकी स्किल्स है माशाल्लाह। 20 साल थोड़े नहीं होते नाजरीन, बहुत तवील एक सफ़र होता है इंसान की ज़िंदगानी का, जो अपने किसी भी करियर में जो है वक्फ करता है। ज़ाहिर है मुझे ख़ुद भी शोबिस से वाबस्तगी किए हुए तकरीबन कोई 15-16 बरस हो चुके हैं, और हमने भी बचपन से स्टार्ट लिया, फिर दैन उसके बाद आप तमाम नाजरीन ने हमें अप्रिशिएट किया, तो जाहिर सी बात है इंसान डे बाय डे ग्रूम करता है। और जिस तरह से किबला तमाम तर गुफ्तगू आपने भी समात की, और आज माशाल्लाह से GFS के 2 नुमाइंदगान भी हमारे साथ मौजूद हैं, और चाय भी जो है वो साथ साथ आपको सर्व की गई। तो पहले तो बताइए GFS की चाय जो है गर्मा गर्म, इसका जायका, चूँकि आज बुरहान भाई की मौजूदगी में तारिक वफ़ा साहब की मौजूद, इनकी वफ़ा के मुतालिक भी मैं चाहूँगा थोड़ा सा, तो आप थोड़ा सा अहवाल बताइए। देखिए माशाल्लाह GFS वालों की चाय है, फिर आपकी तस्वीर भी लगी हुई है और आपकी खुलूस की मिठास भी, क्या GFS की मिठास, हाँ। तो सारी मिठास मिलके माशाल्लाह बेहतरीन हो जाती है, कम्बिनेशन बन जाता है। अच्छा, GFS वालों को जो लोगो है ना, कामयाबी शोर मचाए, तो ये लोगो आधा है, अच्छा, पूरा सेंटेंस नहीं है। मैं चाहूँगा इसको मुकम्मल फरमाएं किबला। मौलाए कायनात अली बिन अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि मेहनत इतनी खामोशी से करो कि तुम्हारी कामयाबी शोर मचाए। सुभान अल्लाह, ऐसा ही है, बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही है। ये GFS वालों ने जब काम शुरू किया होगा, उनको कोई भी नहीं जानता होगा। फर्स्ट टाइम देखिए, जब आप मार्केट में आते हैं, किसी भी फील्ड में आते हैं, स्टार्टिंग में आपको कोई नहीं जानता, आप मेहनत करते हैं, वक्त देते हैं, आपकी कोशिशें, काविशें, फिर साथ में आपकी नेक नियति, जब ये सारी चीज़ें आपकी मिलती हैं ना, तो फिर आप एक कामयाबी की तरफ जाते हैं। वो कामयाबी आपकी शोर मचाती है कि आपने पीछे कितनी मेहनत की है, वो आपकी बताई थी आप पीछे कितने ज़्यादा ईमानदार थे, कितने ज़्यादा मेहनती थे। आज जो GFS का दुनिया भर में नाम है, तो उसकी असल वजह ही यही है कि इन्होंने खामोशी से इतनी मेहनत करी है कि आज इनकी कामयाबी इनकी शोर मचा रही है। अल्हम्दुलिल्लाह, इसमें तो ये कोई मौला दो के राय कॉल के मुताबिक ये अमल कर रहे हैं कि मेहनत इतनी खामोशी से करो हाँ। कि कामयाबी शोर मचाए। अच्छा, बहुत सारे लोग होते हैं शुरू में आते हैं, किसी भी फील्ड में आते हैं, वो शुरू में इतना शोर शराबा करते हैं, वो ये कर देंगे, वो कर देंगे, वो कर देंगे, लेकिन चंद दिनों के बाद वो पानी की झाग की तरह बैठ जाते हैं, सही बात है, ऐसे क्योंकि वो शोर मचा रहे होते हैं, वो मेहनत नहीं कर रहे होते। जब इंसान मेहनत कर रहा होता है मुस्तकिल मिजाजी के तो साथ उसको शोर मचाने की जरूरत नहीं है, जो मेहनत कर रहा है। कामयाबी खुद शोर मचा के बताती है कि आदमी कितना बड़ा मेहनती है। बेशक बेशक किबला बजा फरमाया आपने नाज़रीन किराम। यकीनी तौर पे ऐसा ही है, जब आप मुस्तकिल मिजाजी से किसी भी प्रोफेशन में अपनी डेडिकेशन के साथ हार्ड वर्किंग करते हैं, तो परवरदिगार फिर उसको रायगा नहीं जाने देता। अच्छा, तो मैं एक बार जी, please। इजाफा कर दूं इस बात में। प्लीज। देखिए, GFS बिल्डर बजाते खुद कोई चीज़ नहीं है, बाहर जगह नहीं जाता, उसकी कामयाबी में सबसे बड़ा हाथ इन डीलर्स का होता है, जो ये मुतमईन करते हैं अपने कस्टमर्स को कि वो GFS की तरफ जाए। हाँ, ऐसा है, बिल्कुल ऐसा है। इनकी बड़ी कोशिशें, काविशें, मेहनतें हैं GFS को GFS बनाने के अंदर। खाली ये नहीं कि GFS एक बहुत बड़ा लोगो हो गया, एक नाम हो गया, तो इसको नाम बनाने में ये जो डीलर हज़ात हैं, ये जितने भी इनके मुतालिका अफराद हैं, इस एक पूरा टीम वर्क है। बिल्कुल ऐसा ही ये है, टीम वर्क मिलता है तो एक इदारे को family नाम develop मिलता है, एक इदारे को नाम मिलता है। बिल्कुल ऐसा ही, ऐसे मुत्तफिक हैं आपकी बात से, ऐसा ही है। बुरहान भाई, आप क्या कहना चाहेंगे इस हवाले से, जिस तरह से किबला ने फरमाया? किबला ने बिल्कुल सही कहा कि एक टीम वर्क है और GFS के जो ऑनर हैं हमारे इरफान वाहिद साहब, मंसूर वाहिद साहब, तो उनकी मेहनत हमने देखी है। आपने जो कहा कि उन्होंने बड़ी खामोशी से मेहनत की और बिल्कुल ईमानदारी से मेहनत करते चले गए। बुरहान भाई, यहाँ पर मैं चाहूँगा अनिल भाई का भी तस्करा अगर हो जाए, चूँकि जी, सैयद जी। मोहम्मद अली साहब की बहुत ज़्यादा लाजवाल खिदमात हैं, बिलाल क्लासिक बिलाल ग्रुप को डेवलप करने में उनकी भी बहुत अहम जो है कंट्रीब्यूशन है, तो क्या कहेंगे इस सर, ये लोग इनिशियल स्टेज के साथी हैं GFS के, बारे? बिल्कुल इनिशियल स्टेज के। बिल्कुल। सैयद अनिल अहमद साहब बड़ी मेहनत से, हम इसके मतलब आई विटनेस है, हम देखते थे 18-18 घंटे की मेहनत होती थी। बिल्कुल।
आज अल्लाह ताला का करम है, शुक्र है कि अल्लाह ने इसको एक ब्रांड बना दिया GFS को, अल्हम्दुलिल्लाह। और इंटरनेशनल लेवल पे काम कर रही है। दुबई, यूके और बहुत सारी दीगर कंट्रीज में भी सऊदी माशाल्लाह। अरब है, सऊदी यूके अरब है, साउथ अफ्रीका है, साउथ अफ्रीका, अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। इंटरनेशनल लेवल पे काम कर रहा है GFS। तो नाज़रीन, एक बहुत बड़ा ब्रांड है GFS बिल्डर्स एंड डेवलपर्स, और हमारी फैमिली में जो भी अपनी बुकिंग करवाता है उसके लिए भी एक बेस्ट अपॉर्चुनिटी होती है कि उसे भी ज़्यादा से ज़्यादा हम रिलीफ देने की कोशिश करते हैं, ना सिर्फ बिलाल क्लासिक के प्रोजेक्ट में बल्कि दीगर हमारे जितने भी GFS के प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं उन सब में आपके लिए बेनिफिट अपनी जगह पर मौजूद होता है, बशर्ते कि आप उसे अवेल करें। और साथ ही साथ अब इस वक्त हम लोग अवेल करने लगे हैं एक ब्रेक को, और जब ब्रेक से लौटेंगे तो मज़ीद बज़म को। अगेन वेलकम बैक। ब्रेक से लौटने के बाद तमाम नाज़रीन कराम को एक मरतबा फिर खुशामदीद करते हैं बज़्म रमज़ान की खूबसूरत सी नशियात में। और नाज़रीन कराम, जिस तरह से आप हमारी नशियात को माशाल्लाह देख रहे हैं और हर ज़ाविये पे, हर पहलू पे माशरे के हम रोशनी उजागर कर रहे हैं, साथ ही साथ यहाँ पर चूँकि बुरहान अली भाई मौजूद हैं, माशाल्लाह से इनकी आवाज़ जो है वो बहुत सुरीली है, और मैं चाहूँगा कि इनसे भी एक कलाम जो है वो उसका हसूल मुमकिन बनाना। तो बुरहान भाई, पहले तो चाहूँगा माइक को ज़रा अपने करीब कीजिए, और क्या हमें पढ़ के सुनाने वाले हैं आज आप? बस सर चंद अशार हैं हम के, प्लीज़ अता कीजिए। हालात के हिसाब से दुआया कलेमात हैं ये। जी जी प्लीज़, होने भी चाहिए, तो हाँ, इस तरह की हमारी सूरत हाल है। बिल्कुल बिल्कुल। करम मांगता हूँ, अता मांगता हूँ, इलाही मैं तुझी से दुआ मांगता हूँ। करम मांगता हूँ, अता मांगता हूँ, इलाही मैं तुझी से दुआ मांगता हूँ। अता कर दे शान करीमी का सदका, दिला दे इलाही रहीमी का सदका। न मांगूंगा तुझसे तो मांगूंगा किससे, न मांगूंगा तुझसे तो मांगूंगा किससे, तेरा हूँ तुझी से दुआ मांगता हूँ। करम मांगता हूँ, अता मांगता हूँ, इलाही मैं तुझसे दुआ मांगता हूँ। अल्लाह। बुरहान भाई, क्या कहने हैं आपने जिस कैफियत में ये दुआई आपने पढ़ी है, शहीद अमजद साबरी ने जब ज़लज़ला आया था पाकिस्तान में 2005 में, तो उस वक्त ये दुआ पढ़ी थी, और तब से लेकर के आज तक बहुत सारे लोगों ने इसे पढ़ा, लेकिन शहीद अमजद साबरी ने जिस कैफियत में इसको पढ़ा था और जिस रूदारी से निभाया था इसको, आज भी हम जब सुनते हैं तो हमारे रोंगटे बाखुदा खड़े हो जाते हैं। तकरीबन कोई 21 बरस बीत चुके हैं उस ज़लज़ले को जब आया था वो। केवल मैं चाहूँगा इस हवाले से भी थोड़ा सा बात हो जाए कि जो अल्लाह ताला की तरफ से ये जो सूरत हाल हो जाती है तमाम लोगों पर, और जिस तरह से मौजूदा हालात भी हैं दुनिया भर में, जिस तरह की चीज़ें हो रही हैं, तो आप क्या कहना चाहेंगे, हमें ऐसे कौन सी एहतियाती तदाबीर इख्तियार करनी चाहिए, अपनी इबादत को किस तरह से पाबंद सलार होकर उसे मुकम्मल करना चाहिए कि जिससे हम ये तमाम तर आफतों से ख़ुद को महफूज रख सकते हैं? देखें, सबसे बेहतरीन जो चीज़ है ना, वो है 5 वक्त की नमाज। बेशक इंसान 5 वक्त की नमाज पढ़े और रिज़्क़ हलाल खाए। रिज़्क़ हलाल का सबसे बड़े फ़ायदा ये होता है कि आपकी दुआ मुस्तजाब हो जाती है। सुभान अल्लाह। आप हराम कमाते हैं, आप हज करें, उम्रा करें, ज़ियारतें करें, सदका करें, खैरात करें, कोई भी अल्लाह की बारगाह में कबूल नहीं है हराम खाने वाले का। लेकिन आप हलाल खाएंगे तो सबसे आपको पहली कामयाबी, अल्लाह आपको मुस्तजाबुद दावत बना देगा। जो आप दुआ मांगेगा अल्लाह उसकी उस दुआ को कबूल करेगा। और दूसरी तीसरी चीज़ ये है कि आप अपने अंदर इत्तेहाद को यकीनी बनाएं। जब उम्मत मुत्तहिद हो जाएगी, उम्मत मुस्लिमा
اور پاکستانی عوام جب متحد ہو جاتی ہے. آپ یہ دیکھتے ہیں کہ پاکستان کے اندر ہم مختلف فرقوں میں بٹے ہوئے ہیں, لسانی معاملات میں بٹے ہوئے ہیں, لیکن یہ اللہ کا بڑا لطف و کرم ہے ہمارے اوپر کہ جب ہمارے اوپر کوئی مصیبت آ جائے ہم من حیث القوم پاکستانی ایک ہو جاتے ہیں. الحمدللہ, اس میں تو کچھ ہم کبھی ایسا نہیں ہوا کہ مثال کے طور پہ 2005 میں زلزلہ آیا تو ہم نے کہا بھائی وہ تو مظفر آباد ایبٹ آباد میں آیا ہوا ہے, ہم کیوں کریں. بالکل پورے پاکستان نے بڑھ چڑھ کے ان کی مدد کری ہے. قبلہ بالخصوص کراچی والوں نے, کراچی والوں نے تو دیکھیں, کراچی کا تو مسئلہ یہ ہے کہ کراچی تو سب کا ہے, کراچی سب کا بیٹا ہے ہاں, اور سب کا لیکن باپ کوئی بھی. کراچی کا نہیں ہے. ہاں, بات یہ کراچی تو سب کا ہے لیکن کوئی کراچی کا نہیں ہے. اللہ, یہ المیہ ہے کراچی کے بے ساتھ. شک بے شک ایسا ہی ہے. تو باقی کراچی کا تو ہم نام ہی نہ لیا کریں. یہ جو بات ہے ناظرین, اس میں تو کوئی دو رائے ہی نہیں ہے. ہم بہت مہمان نواز لوگ ہیں. کراچی میں کہیں سے بھی کسی بھی صوبے سے کوئی آتا ہے تو ہم اسے باہیں پھیلا کے سمیٹ لیتے ہیں اپنی باہوں میں, اور محبت دیتے ہیں, خلوص دیتے ہیں, اور ایمانداری کے ساتھ اس کی جو مشکلات ہوتی ہیں کوشش کرتے ہیں کہ اس کے لیے آسانی کا سبب بنے. اور ظاہر سی بات ہے یہ کراچی والوں کا خاصہ رہا ہے کہ وسیع تر جو دسترخوان سجتے ہیں, خواہ وہ رمضان مبارک کے بابرکت بارحمت مہینے میں ہو, بلکہ اس کے ساتھ ہی ساتھ سالہ سال جو یہ سلسلہ ہوتا ہے, تو جتنے بھی مہاجرین آتے ہیں دیگر صوبوں سے انہیں بھی ہم مہاجری کے ایک لحاظ سے کہیں گے, کیونکہ یہاں پر یہ بات بہت زیادہ ہوتی ہے کہ بھئی اردو اسپیکنگ جو ہیں انہیں مہاجر کمیونٹی سے وابستہ کر دیا جاتا ہے. بہرحال یہاں پر جو بھی رہتا ہے وہ بھی ایک لحاظ سے مہاجری ہے, چونکہ یہ سندھ کا صوبہ ہے اور اردو اسپیکنگ جتنے بھی ہمارے لوگ ہیں, اور ظاہر سی بات ہے اردو زبان جو ہے برہان بھائی اس میں بھی عبور ہمیں بہت ضروری ہے, ہمارے پاس اس کا عبور مکمل حاصل ہو. ہم انگریزی تو بولنے کی کوشش کرتے ہیں لیکن یہ ہمارا ایک المیہ ہی ہے. اردو بھی ہماری طارق بھائی صحیح طور پہ اپنی جگہ پر نہیں ہے, تو آپ کیا کہنا چاہیں گے اس حوالے سے؟ اصل میں ہم زیادہ تر عوام ہے نا کمپلیکس کا شکار ہے. وہ انگلش کو زیادہ پریفر کرتی ہے کہ کہیں بھی ان کو موقع ملتا ہے تو اسے ٹرائی کریں گے ہم انگلش میں ہی بات کریں, تو اردو کو اگنور کرتے ہیں, جبکہ اپنی مادری جبکہ زبان یہ ہماری مادری زبان ہے, اس پہ عبور نہیں ہے, ہمارے وطن کی نیشنل لینگویج ہے. بالکل, تو اس کو ہم کو پہلے پریفر کرنا چاہیے بنسبت کہ ہم انگلش میں بات کریں. بالکل ایسا ہی. اچھا طارق بھائی, ایک اور میں سوال میرے ذہن کے گوشے میں آیا ہے کہ آپ ماشاءاللہ چونکہ وفا پراپرٹیز سے کنسلٹڈ ہیں اور آپ کا ماشاءاللہ اپنا بھی پورا ایک سیٹ اپ ہے, تو آپ کو کتنے سال ہو گئے پراپرٹی ایڈوائزنگ میں اور پراپرٹی ڈیلنگ کے اندر, ساتھ ساتھ سیلز اینڈ مارکیٹنگ کے آپ بہت ماشاءاللہ متحرک پرسن ہیں, ایکٹیو ممبر ہیں, تو آپ کیا کہنا چاہیں گے اس حوالے سے؟ ہاں, ہم نے یہ سٹارٹ لیا تھا 2010 میں. اچھا, تو مختلف پروجیکٹ کیے ہیں ہم نے, نارتھ ٹاؤن میں بھی کیے ہیں اور فرجانی ٹاؤن فورٹ سی میں بھی کیے ہیں. ابھی حال ہی میں ہم نے 2 پروجیکٹ کمپلیٹ کیے ہیں وفا ہائٹس کے نام سے فرجانی ٹاؤن میں. تو ان کے بعد اب ہم جوائن کیا ہے جی ایف ایس کو الحمدللہ. بالکل, تو کیسا رہا آپ کا ایکسپیرینس؟ الحمدللہ ابھی تک تو اللہ کی عطا سے اس کی رحمت ہے کہ ہم سب سکسس جا رہے ہیں. اچھا, ماشاءاللہ ماشاءاللہ, الحمدللہ. اور ناظرین جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں ماشاءاللہ تمام تر ہم کوشش کر رہے ہیں کہ جو بھی پہلو ہیں سماجی اس پہ زیادہ سے زیادہ ہم علمی معلوماتی گفتگو آپ لوگوں تک منتقل کریں. ساتھ ہی ساتھ یہاں پر چونکہ ماشاءاللہ سے برہان بھائی موجود ہیں. برہان بھائی آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ طارق وفا صاحب جو ہیں ہمارے, انہوں نے ابھی حالیہ دنوں ہی جی ایف ایس فیملی کا حصہ بننے کا ایک فیصلہ کیا ہے, تو ان کے ساتھ آپ کا ورکنگ کا ایکسپیرینس کیسا رہا؟ اوور آل میں چاہوں گا آپ اس حوالے سے احوال بیان کیجیے. سر دیکھیں, ہمارا جو ایکسپیرینس ہے وہ اپنی جگہ ہے, لیکن طارق بھائی کا اور طارق بھائی کے بھائی ہیں چھوٹے صغیر بھائی کا, ان کا جو ایکسپیرینس ہے وہ اپنی جگہ ہے. اچھا, طارق بھائی کا جو ایکسپیرینس ہے انٹرنیشنل لیول پہ زیادہ ہے. اچھا جی, انٹرنیشنل لیول پہ زیادہ ہے. طارق بھائی جو سمجھ ابھی ریسنٹلی پاکستان میں شفٹ ہوئے ہیں, شاید 3-4 سال ہوئے نا طارق بھائی؟ نہیں, لاسٹ ایئر. اچھا اچھا, کہاں تھے آپ طارق بھائی؟ افریقہ میں. ساؤتھ افریقہ میں تھے جی. تو وہاں پر بھی آپ ماشاءاللہ جی ایف ایس فیملی کا ہی باقاعدہ حصہ؟ نہیں, وہاں بزنس میں, بزنس کر رہے تھے آپ؟ کنسٹرکشن کا بزنس پاکستان میں. اچھا ٹھیک ہے, آپ برہان بھی کچھ کہہ رہے تھے. اور پھر بہت شارٹ ٹائم میں الحمدللہ سمجھ لیں کہ بڑے اچھے ٹارگیٹ اچیو کیے ہیں وفا بلڈر نے. کیا بات ہے, کیونکہ یعنی ہمارا باقاعدہ وفا نبھائی ہے. ہاں, اور جو مطلب جس طرح جی ایف ایس آپ سے ایک وعدہ کرتا ہے نا 4 سے 5 سال, تو وہ الحمدللہ ڈیلیور کرتا ہے. بے شک, ایسا ہی ہے نا, بالکل 2-2.5 سال میں ڈیلیور کر دیتا ہے لوگوں کا اعتماد ہے بالکل. جی ایف ایس پہ. اسی طرح سے طارق بھائی کا جو ہے اپنا جو ادارہ ہے وفا بلڈرز اینڈ ڈیولپرز, طارق بھائی بھی ٹائم ٹو ٹائم ڈیلیور کرتے ہیں اپنی چیز کو.
ایسے ہی طارق بھائی میں چاہوں گا تھوڑی سی ہمارے ناظرین کی معلومات میں اضافہ فرمائیے کہ آپ کے پاس ظاہر سی بات ہے بہت سارے کلائنٹس آتے ہوں گے ہمارے بلال کلاسک کی بکنگ کے حوالے سے بھی اور دیگر ہمارے جو پروجیکٹس ہیں اس کے حوالے سے بھی، تو آپ کتنے جو ہے وہ سال کا ٹرن اوور ہوتا ہے جس میں آپ ان کو پوزیشن دے دیتے ہیں؟ ابھی تک جو ہم نے بکنگ والا نہیں کیا ہے، ہم نے بنا کے اور اس کو ڈلیور کر دیا ہے فوراً. اچھا ماشاء اللہ، ہینڈ ٹو ہینڈ یعنی ہینڈ ٹو ہینڈ. یہ بڑا بہترین آپ تمام ناظرین کو فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں اور ایک بیسٹ اپرچونٹی ہے آپ کے پلیٹ فارم کے تھرو بھی. آپ کا آفس کہاں پر ہے طارق بھائی؟ سرجانی ٹاؤن عبداللہ آرکیٹ، میٹرو بس کا جو اس کا گرین بس کا جو اسٹیشن ہے جی جی بالکل اس کے اپوزٹ ہے. صحیح. تو انشاءاللہ مستقبل قریب میں بھی آپ سے بہت اچھی توقعات ہماری وابستہ ہیں، اسپیشلی سید محمد علی صاحب ابھی چونکہ ہماری ٹرانسمیشن کو دیکھ رہے ہوں گے تو وہ آپ سے بہت زیادہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں اور انشاءاللہ امید ہے کہ آپ تمام تر ہماری ایکسپیکٹیشنز پہ پورا اتریں گے انشاءاللہ. اور ناظرین کرام، اسی کے ساتھ بزم رمضان نشریات کا اب ہم اختتامی مرحلہ اس میں داخل ہو چکے ہیں اور اب تمام ناظرین کا بہت زیادہ شکریہ ادا کرنا چاہیں گے جو کہ ہمارے نشریات کو بہت پسندیدگی کا اپنی سبب بنا رہے ہیں اور ہماری بہت زیادہ حوصلہ افزائی ہوتی ہے اس طرح سے. اور ساتھ ہی ساتھ اپنے اسپانسرز کا بالخصوص میں شکریہ ادا کرنا چاہوں گا جس میں سر فہرست جی ایف ایس بلڈرز اینڈ ڈیولپرز، بلال کلاسک ریزیڈنسی اور آج کوزین واٹر بھی ہمارے ساتھ ان کا بھی کنٹریبیوشن ہوتا ہے. اور تمام جتنے بھی مہمانان گرامی میرے ساتھ آج یہاں موجود تھے ان کا بھی بہت دل سے شکریہ کہ اپنی قیمتی وقت میں سے وقت نکال کر آئے. اور ساتھ ہی ساتھ آپ کا اپنا میزبان فی الوقت کے لیے آپ سے یہاں سے الوداع یعنی کہ اجازت اختیار کرے گا. انشاءاللہ زندگی نے وفا کی تو کل دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی. فی الوقت کے لیے اللہ حافظ ناصر. پاکستان زندہ باد. موت کی آغوش میں جب تک کہ سو جاتی ہے ماں، موت کی آغوش میں جب تک کہ سو جاتی ہے ماں، تب کہیں جا کر کے تھوڑا سانسوں کو پاتی ہے ماں. روح کے رشتوں کی یہ گہرائیاں تو دیکھیے، روح کے رشتوں کی یہ گہرائیاں تو دیکھیے. بچہ تو سینے پہ ہے گیلے میں سو جاتی ہے ماں، بچہ تو سینے پہ ہے گیلے میں سو جاتی ہے ماں، تب کہیں جا کر کے تھوڑا سانس کو پاتی ہے ماں. پیار کے کہتے ہیں کسے اور مامتا کیا چیز ہے، پیار کے کہتے ہیں کسے اور مامتا کیا چیز ہے، کوئی ان